बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। ब्रेक टाइम चैनल की जानिब से पेश खिदमत है आज की कहानी। नईम की शख्सियत बड़ी अजीब शख्सियत थी। अगरचे वो उम्र में मुझसे कम था, मैं उसका मैनेजर था, मगर सीखने के लिए उम्र की तो कोई क़ैद नहीं होती और बाज़ औक़ात छोटा बच्चा भी बहुत कुछ सिखा जाता है। बाज़ औक़ात एक अनपढ़ जाहिल आदमी भी बहुत कुछ बता जाता है। कोई ज़रूरी नहीं कि मुबल्लिग हो, कोई मुफ्ती हो और कोई दाए दीन हो, जब भी आपकी बात समझ में आए। नईम के अंदर सबसे बड़ी उसकी खुसूसियत उसका लहजा गुफ्तार था। उसकी ज़बान की नरमी थी, हलावट थी, चाशनी थी। देखिए वो एक आम वाले ठेले वाले से कैसे बात कर रहा है। और शहजादे, क्या हाल है तुम्हारे? तुम्हारी अम्मी कैसी हैं? पिछली मर्तबा तुमने कहा था कि मेरी माँ की तबीयत ख़राब है, अब कैसी तबीयत है? जी सर, अम्मी की तबीयत अब बिल्कुल सही है, अल्लाह का शुक्र है, आपकी दुआएं हैं। आपने जिस डॉक्टर का बताया था ना, मैंने उसी से इलाज करवाया है और अम्मा आपको बहुत दुआएं देती हैं। और मैंने देखा कि ठेले वाला तेज़ी से आम छांट रहा है और अच्छे अच्छे आम नईम के लिए शॉपर में डाल रहा है। नईम को आम छांटने की ज़रूरत नहीं थी और फिर उसने जो पैसे लिए वो फ़ी किलो 10 रुपये कम भी थे, क्योंकि यही आम दूसरी जगह पे फ़ी किलो 10 रुपये ज़्यादा थे। आइए चलते हैं हाजी साहब दूध वाले की तरफ। नईम उनसे कैसे बात कर रहा है। और हाजी साहब, कैसे मिजाज हैं आपके? पिछली मर्तबा जो आपने दही दिया था वो तो इतना मीठा और अच्छा था कि बेगम ने तो बस उसकी लस्सी बना ली। और आज मेरा दिल चाह रहा है मलाई से रोटी खाने का, तो ज़रा आप आज दही के अंदर मलाई ज़्यादा डालिएगा। अच्छा, आज आपके साहबजादे नज़र नहीं आ रहे। हाजी साहब मुस्कुराते हैं। जी नईम भाई, वो कॉलेज गया हुआ है, थोड़ी देर में आता ही होगा। अच्छा, आप चलिए मेरे घर की तरफ। हमारी बेगम शबाना और नईम की गुफ्तगू सुनिए। भाभी, पिछले दिनों आपने पाए का सालन इतना मज़ेदार खिलाया कि हमारी बेगम ने 10 जगह उसकी तारीफ करी। और फिर हमारी बेगम फूले नहीं समाई अपनी तारीफ पे और बोली, नहीं भाई, आज मैंने आलू पालक बनाए हुए हैं, दाल चावल बनाए हैं, खाना खा के जाइएगा। जी ज़रूर भाभी, आपके हाथ की दाल चावल का तो जवाब नहीं। और हमारी बेगम कभी भी मौका जाने नहीं देती थी कि नईम घर पे आए और वो खाना खिलाकर उसके वापस न भेजें। और सबसे बड़ा मोरका जो उस नईम ने सर किया वो खासे अरसे पहले दियारे गैर में था। मैं उस कंपनी में मैनेजर था और नईम को अपॉइंट किए हुए मेरे ख्याल से 6 महीने हुए थे। इसी दौरान उसकी खाला सास जो कराची में थी खासी बीमार हो गई और डॉक्टरों ने जवाब दे दिया। अब उनकी ख्वाहिश थी कि वो अपनी बेटी नगमा की शादी अपनी ज़िंदगी में कर दें। इसके लिए उन्होंने नईम को कई ख़त लिखे। नईम ने छुट्टी के लिए दरख्वास्त दी, मगर ये सारा मामला इतना आसान ना था, क्योंकि उसे ज्वाइन किए हुए कंपनी को सिर्फ 6 महीने हुए थे। मैं अगरचे उसको बहुत फेवर करता था और पसंद करता था, मगर मैंने छुट्टी के मामले में माजूरी जाहिर करी। फिर हमारे कंपनी के मैनेजर MD इब्राहिम गुल साहब, उनके पास हो गया, मगर उन्होंने भी कह दिया कि मेरा दायरा इख्तियार महदूद है, मैं तुम्हें इतनी जल्दी छुट्टी नहीं दे सकता। तो अच्छा सर, ऐसा करें, फिर ऐसा करें, मुझे कंपनी के मालिक शेख इस्माइल साहब से मिलवा दीजिए, मैं उनसे बात करूंगा। इब्राहिम गुल साहब ने हैरत से उसकी तरफ देखा। ये कैसे मुमकिन है? उनसे तुम्हारी मुलाकात कैसे हो सकती है? फिर नईम ने उनको खासा कन्विंस किया
تو انہوں نے کہا کہ اچھا ٹھیک ہے، جب وہ کمپنی آئیں گے کسی میٹنگ کے سلسلے میں تو میں کوشش کر کے تمہاری ملاقات کروا دوں گا۔ اور پھر چند دنوں میں شیخ اسماعیل صاحب کمپنی آئے تو ابراہیم گل صاحب نے نعیم سے شیخ صاحب کی ملاقات کا انتظام کر دیا۔ وہ میرے ہمراہ کمرے میں داخل ہوا، بڑے ادب سے اس نے شیخ صاحب کو سلام کیا اور بولا، سر مجھے اس کمپنی میں کام کرتے ہوئے 6 مہینے ہوئے ہیں، میں نے بہت کچھ اس کمپنی میں سیکھا ہے اور مجھے پتا ہے کہ یہ کمپنی جس حساب سے اوپر جا رہی ہے اس میں یقیناً آپ کی محنت اور صلاحیتوں کا دخل ہے، ورنہ اتنے کم عرصے میں کسی کمپنی کا گراف کیسے اوپر جا سکتا ہے۔ شیخ صاحب نے چشمہ اتار کر ٹیبل پر رکھا اور بولے، کام بولو۔ ان کا لہجہ سپاٹ تھا۔ سر دراصل میری ماں پاکستان میں بیمار ہے، وہ میری مسز کی ہونے والی ماں ہے، اور ماں کسی کی بھی ہو ماں ہی ہوتی ہے، چاہے وہ ساس کی شکل میں ہو۔ میں چاہتا ہوں ایک آخری سانس لیتی ہوئی ماں کی خواہش پوری کر دوں، مجھے چھٹی چاہیے۔ آپ چھٹی دے دیں گے تو میں چلا جاؤں گا، چھٹی نہیں دیں گے تو میں یہیں بیٹھ کر ہاتھ اٹھا کر اس ماں کے لیے دعا کروں گا جس کی آخری خواہش ہے کہ میری اور اس کی بیٹی کی شادی جلد سے جلد اس کی نگاہوں کے سامنے ہو جائے۔ شیخ صاحب نے اپنا چشمہ اٹھایا، لیپ ٹاپ اٹھایا، بولے، میں گل سے بات کر کے بتاتا ہوں۔ میں نے نعیم کا ہاتھ پکڑا اور باہر لے کر آ گیا۔ تھوڑی دیر بعد ابراہیم گل صاحب نے بتایا کہ تمہاری 15 دن کی چھٹی منظور ہو گئی ہے۔ میں نے اس سے مبارکباد دی اور کہا، پہلی مرتبہ میں نے اس سے پوچھا، نعیم تیری زبان میں اتنی حلاوت، اتنی چاشنی اور اتنی نرمی کیسے ہے؟ وہ لیپ ٹاپ پہ کچھ کام کر رہا تھا، اس نے اپنی کرسی گھمائی، میری طرف دیکھا، مسکرایا اور بولا، مجید بھائی، میں نے قرآن شریف تو پورا پڑھا ہوا ہے مگر تفسیر نہیں، مگر جب میں اس کی تفسیر پڑھتا ہوں تو چاہے 1 صفحہ پڑھوں یا چند لائنیں پڑھوں، کوشش کرتا ہوں کہ اس کو اپنے دل میں اتار لوں، اس پر پورا عمل کروں۔ دیکھیے قرآن شریف میں رب کائنات، اس کائنات کا خالق موسیٰ علیہ السلام سے کیا کہہ رہا ہے؟ موسیٰ، جب فرعون سے ملنا تو اس سے نرمی سے بات کرنا۔ کون فرعون؟ وہ جس نے پیدا ہونے والے ہزاروں بچوں کو قتل کر دیا تھا، بنی اسرائیل کے سینکڑوں لوگوں کو غلام بنا کر ان پر ظلم کے پہاڑ توڑے تھے۔ وہ فرعون جس نے خدائی کا دعویٰ کیا تھا، اور رب کائنات کہہ رہا ہے کہ اے موسیٰ، جب اس کے پاس جانا تو نرمی سے بات کرنا۔ پھر رب کائنات سورہ بقرہ میں بھی کہہ رہا ہے کہ انسانوں سے خوش اخلاقی سے پیش آیا کرو، نرمی سے بات کیا کرو۔ وہ مسکراتے ہوئے یہ بات مجھے بتا رہا تھا اور میں سوچ رہا تھا، واقعی نعیم نے اللہ کی زبان سمجھ لی ہے، اللہ کے پیغام کو دل میں اتار لیا ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اس کا ہاتھ تھام لیا ہے۔ وہ اللہ کی زبان سمجھتا ہے اور اللہ ہر قدم پر اس کی رہنمائی فرماتا ہے۔ بریک ٹائم چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔ تھینک